पेश है गुड मॉर्निंग JNK। गए दिनों की लाश पर पड़े रहोगे कब तलक, गए दिनों की लाश पर पड़े रहोगे कब तलक, अलम कशो उठो कि आफताब सर पे आ गए। आप सभी दोस्तों का इस्तकबाल खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK के एक और ताज़ा शुमारी में हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। नाज़रीन मोहतरम, आज भी आप सब के लिए हमारी तरफ से यही दुआ कि आप लोग जहाँ कहीं भी रहें खुशफुरम रहें, बसर सलामत रहें, बखैर आफियत रहें और ज़िंदगी के मामलात में रमादम रहें। नाज़रीन मोहतरम, आपके गुज़श्ता दिन कितने भी तल्ख गए हों या दिगरगू हों, लेकिन ये जो नए दिन, नई शहर का ये आफताब है, ये यही पैगाम लेकर आता है कि एक नया मौका है, एक नई अपॉर्चुनिटी है कोई पहल करने, कोई इनिशिएटिव लेने, और एक नई मोहलत है, कुछ लम्हे आपके पास हैं जिनको आप बरोएकार लाकर कुछ अच्छे काम कर सकते हैं। तो इसलिए इरादा करने के लिए, कोई पहल करने के लिए, कोई अधूरा काम करने के लिए यही नया दिन एक मौका है कि आप इसका भरपूर इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि आइंदा को गुज़श्ता में तब्दील होने में ज़्यादा देर नहीं लगती। जिस लम्हे में हम जिंदा हैं, अब देखिए ये अभी ये लम्हा गुज़श्ता बन जाएगा। खैर, आज भी आपकी मुलाकात हम एक मेहमान से कराएंगे और जो भी प्रोसीडिंग्स हमारे प्रोग्राम में होती हैं वो रिवायती तौर रहेंगी, लेकिन उससे कबल मैं आपको मुतारिफ अपने साथी मेज़बान से करा देता हूँ। आज मैं रहूँगा आपके साथ काजी मोहम्मद अमार और मेरे साथ रहेंगी हुमैरा शफी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। जी अमार भाई, आप बिल्कुल अभी सही फरमा रहे थे, एवरी डे इज़ अ न्यू अपॉर्चुनिटी, और हमें कभी भी पास्ट के बारे में नहीं सोचना चाहिए। वी शुड ऑलवेज फोकस ऑन फ्यूचर, ऑन टुमारो। खैर, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद आप सभी का आपके मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में हम करते हैं। नाज़रीन, हम भी उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, खुशहाल होंगे। इनफैक्ट हम तो यही चाहते हैं कि आप हमेशा खुश रहें और खुशियाँ बांटें। जी हाँ, हमारी भी यही दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे। लेकिन फ़िलहाल आपको आगाज़ में इंतज़ार रहता है मौसम और शहराओं के हवाले से जानकारी लेने का। सबसे पहले बता देते हैं कि आज श्रीनगर का मौसम कैसा रहेगा। आज भी कंटिन्यूसली बारिशें होंगी दिन में, और वही अगर हम दर्जा हरारत की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा 16 और कम से कम 10 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। जम्मू में ज़्यादा से ज़्यादा 26 और कम से कम 18 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कानात। वही अगर शहराओं के हवाले से नाज़रीन बताते चले कि आज नेशनल हाईवे 44 पर बड़ी गाड़ियों को नाविक टनल से जम्मू जाने की इजाज़त मिली है, और SSG रोड पर छोटी गाड़ियों को श्रीनगर से करगिल जाने की इजाज़त दी गई है। जी अमर, बहुत शुक्रिया हुमैरा। अब चूँकि हम हस्ब रिवायत अपने प्रोग्राम का आगाज़ जो है मौसीकी से करते हैं, आज भी एजाज़ राज साहब और महमीद सईद जी की आवाज़ में ये खूबसूरत नगमा सुनते हैं। उसके बाद अपने मेहमान से मुलाकात करेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ, देखते हुए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK।
ویلکم بیک ناظرین. آپ یہ خوبصورت سا نغمہ دیکھ رہے تھے محمید سعید اور اعجاز راز صاحب کی آواز میں. اب وقت ہوا چاہتا ہے کہ ہم آپ کی ملاقات آج کے ہمارے مہمان سے کرائیں. ناظرین محترم، کہتے ہیں کہ جتنا بڑا عہدہ اتنی بڑی اتنی زیادہ ذمہ داریاں، اور جب ان عہدوں پہ فرزندان کشمیر فائز ہوتے ہیں تو ہماری توقعات، ہماری ایکسپیکٹیشنز اور بڑھ جاتے ہیں. اور آج ہم آپ کی ملاقات ایک ایسے ہی آفیسر سے کریں گے جو انتظامیہ میں انڈکٹ ہونے کے بعد بہت ہی اہم پوزیشنوں پہ، جنہوں نے عہدوں پہ کام کیا ہے اور قابل فخر کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے. میری مراد پرنس نور الحامد صاحب، 2011 کے ایس آفیسر، اور اس وقت ایز SDM چاڈورا سرو کر رہے ہیں. تو آپ کا بہت بہت استقبال اور خیر مقدم پروگرام Thank گڈ you so مارننگ much, کے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. پور مسرت موقع ہے کہ آپ نے مجھے یہاں پہ کال کرا ہے. بڑا مشکور ہوا دوردرشن کا. اور آپ کی مصروفیات جب ہم دیکھتے ہیں تو آپ کافی زیادہ مصروف رہتے ہیں، واریہ کام چھو آسان. انفیکٹ مجھے بھی آپ کے آفس پہ آنے کا موقع ملا ہے، حالانکہ وہ ایک نجی ملاقات تھی، اس کا کچھ اور ہی منشور تھا، لیکن مجھے یہ بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ ہم پھر اس طرح سے اس ملاقات کے بعد گڈ مارننگ JNK کے سیٹ پہ ملیں گے. خیر، ساری کھوتہ اہم تو بیٚیہِ یادگار یُس دور أکِس انسان سٕنٛدِ زندگی ہُنٛد چھُ آسان، سُہ چھُ تٔمۍ سُنٛد لۄکچار آسان، یَتھ سُہ بار بار یاد کٔرِتھ کُنہِ ساتہٕ ییٚلہِ زندگی منٛز مُشکل حالات چھِس یِوان، تلخ حالات چھِس یِوان، لۄکچارُک وقت یاد کٔرِتھ چھُ پتہٕ سُہ پانس کیٛاہ چھِ اتھ دپان خۄش کران، تہٕ سُہ چھُ پُر مسرت یاد آسان. أسۍ یژھو زانُن تُہنٛدِس لۄکچارس متعلق، سُہ کتہِ گُزریو، کِتھ کٔنۍ گُزریو، تہٕ پتہٕ کِتھ کٔنۍ پوٚک تعلیٖم ہُنٛد سلسلہٕ برٛونٛہہ. عمار صٲب، بنیادی طور چھُس بہٕ روزن وول تحصیل چاڈورا، ڈسٹرکٹ بڈگام. تتھ چھُ اکھ بوٗزتو لاسٹ پوینٹُک گام، تتھ نیل ناگ چھُ اَسہِ خوٗبصوٗرت جاے چھُ پتہٕ نیل ناگس پٮ۪ٹھ کنۍ چھُ گام یِوان، تتھ چھِ ونان گۄگجہِ پتھر. رایٹ. آرِجن چھُ مےٚ تتہِ کُے تہٕ روزن وول چھُس بہٕ تتہِ کُے. تہٕ ابتدٲیی چھُس بہٕ فادرس تہٕ مدرٕ سۭتۍ تٔتی اَسہِ مطلب کینٛژن ؤرین پتہٕ ییٚلہِ تعلیٖم ہُنٛد سلسلہٕ شروٗع گوٚو تہٕ وٲلد صٲب یِم میٲنِس اللہ تعالیٰ کرن مغفرت، تِمو کوٚر مےٚ پتہٕ ایڈمِشن ییٚتہِ DAV سکوٗل مگر باغ. آز چھُنہٕ یہِ ایگزسٹ کران کینٛہہ، تَتہِ اوس تِمن دۄہن مےٚ گوٚو سپُد تتی ایڈمِشن تہٕ ابتدٲیی تعلیٖم کٔر مےٚ تتی حٲصِل. البتہ گام اوس یُن گژھُن روزان، اس لیے یِم لۄکچارٕکۍ تِم تُہۍ ونان چھِو خصوٗصن گٲمی ماحولس منٛز چھُ تتِکۍ یاد چھِ تِم چھِ برابر موجوٗد، اینڈ دے آر ریلِشنگ فار اس آلویز. رایٹ. یُس یہِ گامس سۭتۍ اکھ وابستگی چھِ روزان، پتہٕ تُہۍ شہر تہِ ؤسۍتو، مگر یوٗ شُڈ سٹے کنیکٹڈ ٹُو یور روٗٹس، دیٹس ویری امپارٹنٹ. سُہ چھُ اکھ ہمبلنگ چیٖز تہِ آسان أکِس انسانس، کیازکہِ اگر کامیٲبی تٔمِس کٲر تھوڑا آسمانس کُن کرِ، کٲر نوٚمراونہٕ خٲطرٕ چھِ تٔمِس روٗٹس آسان واریاہ ضروٗری. تہٕ مےٚ ؤنۍتو، یُس سُہ پرُن لیکھنُک ماحول، سکوٗلن ہُنٛد ماحول، آز چھِ أسۍ وٕچھان سکوٗل چھِ بالکل مختلف نہجہِ پٮ۪ٹھ پکان، تعلیٖم درس و تدریٖسُک یُس طریٖقہٕ چھُ سُہ تہِ چھُ بالکل مختلف. تۄہہِ یہِ یاد چھُ پیٚوان پننٮ۪ن سکوٗلن منٛز ایلیمنٹری لیولہِ پٮ۪ٹھٕے کِتھ ٹیٖچر ٲسۍ، کیٛاہ اوس پرنُک نظام، تتھ متعلق تھوڑا. تِمن دۄہن یوٗتاہ میانہِ سمجھنُک تعلق چھُ، تِمن دۄہن اوس یہِ آسان کہِ عموٗمن یُس تھرسٹ اوس آسان سُہ اوس آسان فوکس ٹُورڈس یور بُکس، سٹڈیٖز اوس آسان زیادٕ. کو کٔرِکیوٗلر ایکٹیویٹیٖز ٲسۍ کم آسان. سپورٹس کلاس اکھ اوس، بیکاز ماے سکوٗل واز اِن سرینگر اینڈ اٹ واز امنگ د پرومننٹ سکوٗل ایٹ دیٹ پویِنٹ آف ٹایم. تہٕ مگر سپورٹس کلاس اوس آسان یِہوے اکھ اوس آسان، عموٗمن ٲسۍ تتھ آسان PT ٹایم. تتھ منٛز ٲس میڈم اکھ ٲسۍ آسان، سۄ ٲس PT کرناوان اینڈ شاٹ کُنہِ ساتہٕ کرکٹ ورکٹ گِنٛدناوان. مگر موسٹ آف د فوکس واز آن دیٖز سٹڈیٖز اونلی. آز چھُ خۄدایس حوالہٕ آز کل کٮ۪ن سکوٗلن منٛز لاٹ آف کو کٔرکیوٗلر ایکٹیویٹیٖز آر ہیپنِنگ along with the studies. تہٕ تمہِ کِنۍ چھُ بہتری چھِ، تمہِ لحاظ چھِ بہتری، کیازِ وۄنۍ چھُنہٕ أزکِس دورس منٛز چھِ أسۍ ونان سپورٹس چھُنہٕ وۄنۍ خٲلی ہیلتھٕے یوت روٗدمُت کینٛہہ، اٹس ناو اَ کیریر آلسو. اگر کانٛہہ ٹھیٖک پٲٹھۍ گِنٛدِ درٛۄکہِ تہٕ مُمکِن چھُ سُہ بنایہِ پنُن مستقبِل کُنہِ تہِ کھیلس منٛز سُہ گِنٛدِ. سۄ چھِ اکھ ڈِفرنس. سۄ چھِ اکھ نہ بیٚیہِ چھُ اکھ ڈِفرنس یہِ تہِ کہِ یُس بچن کانٛف اوس آسان یا وۄستاد سُنٛد خوف اوس آسان، تھوڑا کارپورل پنشمنٹس تہِ ٲسۍ دِوان دِنہٕ. آز چھُنہٕ تہِ کینٛہہ، آز چھُ مٹھ مدان. دیر از اے پیرنٹل شفٹ آلسو. یُس اَسہِ گرن منٛز تہِ اوس آسان، اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ میٲنِس والد صٲبس، ہی واز ٹوٗ سٹرکٹ اباؤٹ سٹڈیٖز. اینڈ دس واز اے نارم گھر میں آپ کو جو تھوڑا بہت اوس آسان پِٹٲے وِٹٲے یہِ ٲس سپدان. ییٚلہِ تِم اورٕ دفتر یِہن تہٕ تُہۍ ٲسِو کِتاب. اگر تُہنٛدِس سفرس متعلق، اتھ لۄکچارس متعلق تہٕ تُہنٛدِس تعلیٖمی سفرس متعلق بالخصوٗص زانو، بیٚیہِ یہ KS ایگزامس کُن کِتھ کٔنۍ گوٚو تہٕ رجحان. لیکن ناظرین محترم، اس وقت پھر سے ایک بار ہمیں ایک بریک کی کمرشل بریک کے لیے رکنا پڑے گا. یوں گئے یوں آئے. آپ دیکھ رہی پروگرام گڈ مارننگ JNK.
दान मुल्क और मुल्क से बाहर बेऔलाद लोगों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 3 सालों से वादी कश्मीर में वरदान IVF सेंटर ने मगर मलबाग श्रीनगर में सैकड़ों घरानों को औलाद की खुशी से जगमगाया। वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश की मेहनत, तजुर्बा और उनकी क्वालिफाइड टीम की वजह से बेऔलाद लोगों के दिलों में औलाद की एक नई उम्मीद जाग गई है। अगर आप भी औलाद की खुशी के लिए तरस रहे हैं तो राबिता कीजिए वरदान IVF सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814 021 991। जी, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल। आप मुझे पहले देख रहे थे, अब हुमैरा को देख रहे हैं, तो खैर हुमैरा आपका इस्तकबाल करेंगे। जी, वेलकम बैक वंस अगेन आपके अपने मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में। नाजरीन, आज हमारे प्रोग्राम में तशरीफ फरमा है प्रिंस नूरुल हमीद KS SDM चाडूरा। इनके साथ बातचीत का जो सिलसिला है उसे जारी रखेंगे। सर, हम आपसे मजीद ये भी जानना चाहेंगे, चूंकि आपने KS भी क्वालिफाई किया है 2011 में, उसके बारे में बताइएगा कि क्या आपको पहले से ही शौक था सिविल सर्विसेज की तरफ जाने का? देखिए मैडम, जो जिस टाइम में मैं आया हूँ, द टाइम वी वर ग्रोइंग अप, उस टाइम पे ज़्यादातर जो हमारा कश्मीर में फोकस था, दैट यूज्ड टू बी अपॉन दिस मेडिकल एंड इंजीनियरिंग। मोस्ट ऑफ दैट आप इत्तेफाक करेंगे मेरे साथ। तो ऑफ लेट बेसिकली मैं स्टडी से डायरेक्टली केस में नहीं आया। मेरे वालिद साहब थे, ही डाइड अर्ली ड्यूरिंग सर्विस, तो मैं घर में एल्डेस्ट सन था, तो बिकॉज ऑफ दैट मेरी जो है फिर अपॉइंटमेंट हो गई गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में। तो केएस में का एग्जाम क्वालिफाई करने से पहले आई हैव बीन वर्किंग इन द गवर्नमेंट डिपार्टमेंट। अच्छा। तो वो ड्यूरिंग डिपार्टमेंट जब मैं काम करा, आई वाज इन सेक्रेटेरिएट फॉर सम टाइम, तो वहाँ पे चूंकि हमारे केएस अफसरान उनकी काफ़ी तादाद रहती है, केएस और आईएएस अफसरान की, तो वहाँ पे ही बेसिकली आई गॉट एन इंट्यूशन कि मुझे शायद I need to grow up, I need to move forward. Right. तो that is the place where from I got, and क्योंकि इसके अलावा मेरा एक थोड़ा शगुफ पढ़ने लिखने का रहा है। अच्छा। तो उसमें जो मेरे दाएं बाएं जो हमारे साथी थे घर में, खुसूसन आई मैरिड, मेरी ज़ौजा हैं, तो इसी तरह दफ्तर में भी कुछ अफसरान थे जिन्होंने अक्सर कहा कि आप जब पढ़ते ही रहते हैं तो थोड़ा सा आप सिविल सर्विस की तरफ भी आ जाइए। तो दे होप दैट आई कुड क्वालिफाइड, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का करम था, आई कुड क्वालिफाइड। ये जो पढ़ने लिखने के शौक के बारे में आपने हमें मुतल्ला अभी किया, तो क्या कुछ पढ़ते लिखते ज़्यादा? बेसिकली मेरा शगुफ जो है तारीख से अच्छा खासा शगुफ है, हिस्ट्री से मेरा अच्छा शगुफ है। एंड इसके अलावा जो बेहतरीन शख्सियात जो दुनिया में पैदा हुई हैं, आई वुड लाइक टू रीड देयर, उनकी जो बायोग्राफीज हैं या ऑटोबायोग्राफीज भी आती हैं, तो उनको पढ़ना मेरे को बड़ा अच्छा लगता है। यूजुअली ये कहा जाता है, एक तासुर जो तारीख के बारे में ये है, या तारीख पढ़ने के बारे में, कि बहुत खुश्क मजमून है, लेकिन तारीख को पढ़ना बहुत अहम भी इसलिए क्योंकि हम शायद ये समझते हैं कि हमारा हाल जो है यही हमारे फ्यूचर को शेप करता है, लेकिन दरअसल जो हमारा माजी है उसका भी बहुत अमल दखल होता है कि हमारा हाल किस तरह का होगा और हमारा मुस्तकबिल किस तरह का होगा। तो ये जो तारीख फहमी है, आपको क्या लगता है इसकी अहमियत, तारीख को पढ़ना एक इंसान के लिए क्यों ज़रूरी है? सबसे पहले तो आपकी अपनी आइडेंटिटी, आप कौन हैं, तशख़्ख़ुस, आपका तशख़्ख़ुस जो है, तो मेरी समझ में तो ये आप तारीख से ही आपको पता लग जाती है। सही बात। आप कहाँ पे हैं दुनिया में, आपका वेयर डू यू स्टैंड, वेयर वी स्टैंड, आप कौन हैं, तो बुनियादी तौर तो ये तारीख से ही हमें पता लगता है। जैसे हम एज कश्मीरी, प्योर कश्मीरी रेस, तो जब हमने तारीख पढ़ी तो हमें पता लगा कि हम भी 5000 साल पुरानी तारीख है यहाँ पे। वी आर एज गुड एज हरप्पन एंड मोहनजोदड़ो, वी आर एज गुड एज इजिप्शियन सिविलाइजेशन। तो उसी से की एक मसरत होती है कि हम ऐसी अजीम कौम से वाबस्ता हैं। एंड देन सेकेंड, इसके अलावा ये है कि इससे तारीख से बड़ी नसाया मिलती है। यो अपने लाइफ में अगर आप कुछ आगे करना चाहें तो आप तारीख में जब हमारे मौरिखीन लिखते हैं तो वो ज़रूर वो लिख लेते हैं कि ये फलानी अगर बादशाह था या एडमिनिस्ट्रेटर था तो उसके क्या अच्छी चीज़ें थी जिसकी वजह से अवाम ने उनसे बेहतरी हासिल की, या उनके अंदर क्या खराबियाँ थी जिसकी वजह से उस कौम में या उस इलाके में जवाल या बुराइयां पैदा हो गई, बुराई पैदा। देन वी गेट, हम इसी से जो है सीखते हैं, देन अकॉर्डिंगली हमारा जो मुस्तकबिल की तरफ जो हमारा जो कदम बढ़ता है। बे करो तो जिक्र अत मज अहम शख्सियातन
انسان ییٚلہِ اَتھ تعلیٖم ہٕنٛدِس سلسلس منٛز چھُ آسان اِنڈِسایسِو چھُ آسان تٔمِس چھُنہٕ پتہ آسان کہِ مےٚ کیٛاہ چھُ ایگزیکٹلی کَرُن مگر ییٚلہِ یِم گریٹ پٔرسنیلٹیٖز سُہ وِزِٹ کرِ تِہنٛز سوانح پرِ تِمو کم قدم چھِ تُلمٕتۍ تِہُنٛد اپروچ ٹُوٲڈٕس لایف کیٛاہ چھُ اوسمُت تُہۍ ییٚلہِ گریٹ پٔرسنیلٹیٖزن متعلق تھوڑا بہت پران چھِو کم شخصیات آیہِ تتہِ تۄہہِ لبنہٕ یِمو سۭتۍ زن تُہۍ اِنسپایر گٔے؟ بیسکلی چونکہ پرٛٮ۪تھ أکِس چھُ آسان کلچرل بیک گراؤنڈ ریلیجس بیک گراؤنڈ چھُ آسان تہٕ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ پنُن آی سٹارٹِڈ مےٚ پرُن شروٗع کوٚر بُنیٲدی طور اصلس منٛز چھُنہ پرنس اکھ چھُ آسان اَسہِ مُروَج ییٚلہِ پران چھِ أسۍ رِوٲیتی پرنس پنُن کمپلشن اکھ مےٚ چھُ پرُن پتہٕ چھُ اکھ مقصد چھُ پتہٕ روزگارٕکۍ معاملات دیٹس د بیسک پٔرسپیکٹِو مگر بیٛاکھ پرُن چھُ آسان یہِ شوقہٕ پران چھُ انسان مےٚ یُس پنُن سفر چھُ بیسکلی آی سٹارٹِڈ ود اردو ناولز تَمہِ تانۍ کٔر انٹرڈیوٗس اردو ناول اینڈ آی سٹارٹِڈ ٹُو ریڈ اٹ اینڈ دیٹ انٹرڈیوٗس ٹُو دین ٹُو د لٹریچر غرض چھُ مےٚ دین یُس مےٚ پنٕنۍ کِتاب زٕ ترٛےٚ کِتاب انہٕ بہٕ تتھ منٛز ٲس بیسک گۄڈنِچ کِتاب ٲس نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیرت دیٹ از آئی کین سے فار مائی ہی از دا بیسک ماڈل اینڈ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پتہٕ چھِ یِم عظیٖم لیڈر اَسہِ پتہٕ خصوٗصاً ہندوستانس منٛز ییٚلہِ أسۍ وٕچھو مہاتما گاندھی ہز لائف ہیز بین انسپائرڈ فرام ہم اسی طرح بہت سارے لوگوں کی لائف سے انسپائر ہو گئی ہیں جیسے مکہ کا ٹائم ہے وین ہی اسٹرائیوڈ دین ہی گاٹ اس کے بعد ان کا اقتدار وہاں پہ مدینہ پاک میں ہوا اور وہ کیریکٹر بلڈنگ جو ان میں جو انہوں نے تعلیمات ان کی تھی جو کیریکٹر بلڈنگ میں ہیلپ کرتی ہیں بیسک تو ان کی بایوگرافی آپ کو پتا ہے سیرت جو ہے بہت زیادہ ساری کھۄتہٕ زیادہ ٹرانسفارمیٹو کتاب چھِ سۄے اگر اکھ انسان پرِ تہٕ سَنہِ اور اس میں آپ کا جو ہے پورا جو کیریکٹر بلڈنگ کا ماڈل آپ کو دیکھنا ہو تو وہاں پہ اسٹرگل آپ کو دیکھنا ہو پرسیورنس آپ کو دیکھنا ہو دین یو کین گیٹ اٹ فرام دی پروفٹ اور زندگی کے ہر شعبے میں آپ کو تعلیم ملتی ہے شخصیت سازی کردار سازی آپ کو سیاست انتظامیہ سب چیزوں میں آپ کو ترغیب ملتی ہے کہ کس طرح سے آپ کا رویہ آپ کا شیوا کیا ہونا چاہیے خیر تۄہہِ کوٚروٕ یہِ ذکر کہ تُہۍ ٲسِو نوکری لٔگمٕتۍ یوٗجؤلی چھُ ییٚتہِ کٔشیٖرِ منٛز اگر کانٛہہ نوکری لگہِ تَتہِ چھِ پتہٕ تٔمِس تِم اِنسپریشنز خواب ڈریٖمز وغیرہ تَتہِ چھُ فُل سٹاپ لگان سُہ چھُ دپان چلو وۄنۍ لوٚگُس بہٕ سرکٲری نوکری وۄنۍ چھُنہٕ مےٚ امہِ علاوٕ کِہیٖنۍ یژھان نہٕ پننِس کٔریرس خٲطرٕ پننٮ۪ن گولن خٲطرٕ مگر تمہِ پتہٕ تہِ ییٚلہِ تُہۍ نوکری لٔگِو تۄہہِ کٔرٕو یہِ خواہش کہ تُہۍ گٔژھِو کے ایس ایگزام کالِفاے کَرٕنۍ یا انتظامیہس منٛز یِنۍ مےٚ ؤنۍتو یُس یہِ پرٛٮ۪پریشنُک عمل روٗد تمہِ وِزِ کیُتھ روٗد کتھ نہجہِ پٮ۪ٹھ روٗد بیسکلی أسۍ ٲسۍ یُتھُے یِمن دۄہن بہٕ یہِ کے ایس ایگزام یُس سلسلہٕ گوٚو اَسہِ اوس بیسکلی درٛاو 2008 اوس 2008 منٛز درٛایو بیسکلی اَسہِ حظ یہِ پبلک سٔروِس کمیشنن کوٚر یہِ ایڈوِٹیٖزمینٹس کشمیٖر ایڈمنسٹریٹو سٔروِسز خٲطرٕ تہٕ تِمن دۄہن اوسُس بہٕ سیکرٹریٹ حظ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹس منٛز تہٕ تۄہہِ چھُ پتہٕ سیکرٹریٹس منٛز تہِ چھُ کٲفی زیادٕ بِزی شیڈوٗل روزان مُلٲزِمن سٔروِس از ویری بِزی تَتہِ چھُنہٕ ٹایمُک صُبحٲے گِنٛدنُک چھُ آسان ٹایم صُبحن چھُ 9 ساڑٕ 9 چھِ حٲضری بٹ شامُک چھُنہٕ پتہٕ تَتہِ وقتُک آسان خصوٗصن اگر تُہۍ پتہٕ مِثال کے طور پر کٔمِشن سیکرٹری سۭتۍ ٲسِو کٲم کران تیٚلہِ چھُ زیادَے لاسٹ ٹایم وین آئی واز ریلیوڈ فرام دیٹ اسائنمنٹ آئی واز پوسٹڈ ود میڈم نسیم لنکر ریناؤنڈ ہماری ایڈمنسٹریٹر رہی ہے اس سے پہلے ہمارے غلام احمد پیر صاحب جو اسلام آباد اننت ناگ سے ہیں تِمن سۭتۍ چھِ مےٚ کٲم کٔرمٕژ تَتہِ اوس بڑٕ بِزی شیڈوٗل روزان مگر چوٗنٛکہِ سُہ اوس سیکرٹریٹُک سلسلہٕ اوس یُس یہِ سیکرٹریٹ جوٚم گژھنُک یُس 6 رٮ۪تن ہُنٛد معاملہٕ تِمن دۄہن اوس آسان تتھ منٛز اوس آسان کم ٹایم ٲس فیملی ٲس آسان زیادٕ پہمتھ ییٚتی تہٕ تتھ صوٗرتس منٛز اوس یہِ صبحُک ٹایم تہٕ شامُک ٹایم اوس یہِ اوس بڑٕ فروٗٹفُل ٹایم خاص کر بہٕ ونہٕ پننِس معاملس بِکاز آئی کوڈنٹ گیٹ کوچنگ آئی ڈِڈنٹ ہیو اے ٹایم فار گویِنگ ٹو کوچنگ اینڈ آئی ہیو نیور بین کوچڈ ان دس کیئر تہٕ بہٕ اوسُس پتہٕ عموٗمن صبحن ییٚلہِ سُلہِ وَتھِ ہے پتہٕ اوس تمی ساتہٕ کرے کِتاب شروٗع پتہٕ ییٖتِس کالس پتہٕ دفتر واتنُک ٹایم اوس آسان پتہٕ تۄہہِ چھِ پتہٕے سٲنۍ بوزن والٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ یِم سٹوٗڈنٹس آسان اتھ منٛز یژھان آسان یُن اتھ منٛز چھُ اکھ رول روزان خصوٗصن نِوٕز پیپر ریڈنگ نِوٕز پیپر ریڈنگ ہُنٛد روزان یِتھے پٲٹھۍ خصوٗصن اَسہِ چھُ یِوان وننہٕ یِم سٲنۍ یِم اتہِ ٲسۍ یِم اَسہِ برونٛہہ آمٕتۍ ٲسۍ تِم چھِ عموٗمن ونان گایڈ کران کہِ دوٗردرشنٕچ نِوٕز گژھِ اٹس ویری امپارٹنٹ کنٹینٹ آف دیٹ اٹ شوڈ بی دس از ٹو بی آج بھی ہے یہ چھُنہٕ تمی وِزِ کینٛہہ آز تہِ چھُ یہِ بڑٕ اہم سانٮ۪ن سول سروس ایسپیرنٹن خٲطرٕ کہِ اکھ گوٚو اخبار ریڈنگ اینڈ دین آپ کا جو ہے دوردرشن کا نیوز آپ کو سننا ہے تو تَتھ اوس مےٚ تھوٚمُت یی کہِ اخبار اوسُس بہٕ عموٗمن صبحٲے یُتھُے پتہٕ تَتہِ نیران اوسُس اَتہِ کوارٹر پٮ۪ٹھ بہٕ اوسُس نیبرٕ کَنۍ رٹان تَتہِ اوس نِوٕز پیپر نیبرٕ کَنی آسان دُکاندار تَتھ اوسُس بہٕ رٹان تَتہِ چھِ مِنی بس اوس تَتہِ جان آسان یِم بجہِ ٹھیٖک سپیس آسان ٹھیٖک اینڈ آئی یوز ٹو اسٹارٹ ریڈنگ اٹ فرام مائی گھر سے میرے دفتر سملرلی اگر کچھ بچتا تھا تو وہ شام کے ٹائم پہ میں واپس پڑھ لیتا تھا تو کیا آپ نے فرسٹ اٹمپٹ میں ہی کوالیفائی کیا تھا؟ الحمد للہ آئی کیم لیٹ انٹو اٹ بٹ آئی کوالیفائڈ ان اے سنگل جی سر چونکہ آپ
آپ نے انیشلی میڈیکل اسٹڈیز کی, اس کے بعد کمپیوٹر اپلیکیشنس میں ماسٹرز ڈگری حاصل کی, اور اس کا یہ مطلب ہے کہ KS میں آپ کے کافی کمپلیکیٹڈ سبجیکٹس رہ چکے ہیں. نہیں, بیسیکلی میں نے آپ کو بولا نا, اصل میں جو انسان گچھ, یو شوڈ ہیو اے ہیبٹ آف ریڈنگ تھنگس. پھر آپ کا اپنا شوق ہے, آپ کیا پڑھیں گے, بٹ اٹ ہیلپس یو. ان مائی KS کیریئر آئی کین سے ان کمنگ آف KS میں آنے کا, مائی جو اللہ تعالیٰ کا کرم تھا کہ میں پڑھنے کی طرف جو میرا شگوف تھا, دیٹ ہیلپڈ می اے لاٹ. آپ حیران ہو جائیں گے, میرے سبجیکٹس نہ ہی سائنس کے تھے نہ ہی کمپیوٹرز کے تھے. مائی سبجیکٹس ور ہسٹری اینڈ اردو. کیا بات. اور جب میں نے یہ سبجیکٹس لے لیے, اسی وقت میں نے یہ سوچ لیا, ایون اف آئی فیل, خدا نہ خواستہ, اسٹل آئی ول ناٹ لوز, بیکاز بوتھ آف دیز سبجیکٹس آر ریلیونٹ ٹو آور لائف, ٹو ایوری ونز لائف. آپ تاریخ پڑھیں گے, ہر ایک کو تاریخ جاننے کی ضرورت ہے, اور اردو آپ کو پتہ ہی ہے ہمارا, یہ ہماری ریاست کا یہ سبجیکٹ ہے, مین سبجیکٹ ہے. اور اس زبان سے بہت شگف ہے ہم سب کو شگف ہے. شیرینی اس زبان کا, لٹریچر, ادب, اس سے تو خیر. اور یہاں پہ ایک رواج بھی, ایک بہت ہی مستحکم روایت, یہاں سے بھی کچھ ادبا اٹھے ہیں, شعرا اٹھے ہیں, جنہوں نے یہ مویت ادبس برچر کور, اس فخر سان بار بار ونان. یس زن تھی کت کرو, یہ پرن لیکھن ام کرو تہ واریاہ مدد. بدقسمتی سبب آز یہ رجحان کہ اس کنفائنڈ پنس پانس کران, نصاب یوت پران, تمہ علاوہ کہین پران. تر مز مقصد آسان یہ کہ اس کرو ایگزام کوالیفائی, پتہ پگہ بن یہ روزگارک سبب. تو حالانکہ پرن لیکھنک اس وسیع عریض مقصد سہ تھی کت کن ہیکو پن پان اینرچ کرت, پنہ شخصیت مز کت کن ہیکو تھی بہتری انت. توے سن بزرگ یا اس برو جنریشنز آمت, تم نا صرف پرن یہ نا ایگزام کوالیفائی خاطر پران کی, تم شوقن پران. بیس یہ انسان شوقن پران, وداؤٹ اینی دباؤ, وداؤٹ اینی پریشر. یہ ذہنس مز پیوست گژھان, یہ ذہنس مز واریس کالس ریٹین روزان. خیر, اردو ادب کی آپ نے بات کی, تو اردو ادب سے چونکہ ایک بہت ہی, میں نے جیسے کہا کہ اس زبان سے ہم سب کو بہت محبت ہے. اردو ادب کے کچھ نام ایسے جن کو آپ پڑھتے تھے, جن کی ناولز, جن کی شاعری آپ نے پڑھی ہو. اردو بیسیکلی میں اپنی سارا اچھا گڈی نہیں میں بتاؤں گا. اردو میں پڑھنے کی حد تک میرا بڑا اچھا شوق رہا ہے. آج بھی میں کوئی بھی کتاب اٹھا کے میں پڑھ سکتا ہوں, لیکن ایک دقت ہے کہ میری یادداشت, جیسے خصوصاً شعر کے معاملے میں بڑی کمزوری, میرے کو بہت کم یاد رہتے ہیں اشعار. البتہ میں آپ کو, اب آپ کے ساتھ یہاں گفتگو ہو ہی رہی ہے, علامہ اقبال علیہ رحمہ کی تقریباً ساری کتابیں میں پڑھ چکا ہوں. ڈن اے سنگل راؤنڈ پرشین اینڈ اردو. اب چونکہ پرشین میں ڈائریکٹلی سمجھ نہیں آتی ہے آپ کو, میرے سے زیادہ اس کے ساتھ ادب کے ساتھ وابستہ رکھتے ہیں. ان کا وہ ہمارے وہ یوسف سلیم چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے ان کا ٹرانسلیٹ کرا ہوا ہے. آئی ہیو ریڈ دا ہول, ان کا میں نے سارا پڑھا ہوا ہے. اسی طرح سر سید احمد خان صاحب ہے, ان کے متعلق بھی جو لائف ہسٹری ہے ان کی, باقی کنٹریبیوشن ان کو پڑھا ہے. الطاف حسین حالی صاحب ہیں. اسی طرح غالب کا بھی کسی حد تک, میر کا کسی حد تک پڑھا ہے. مگر کمزوری یہ ہے کہ میں اشعار کو زیادہ یاد نہیں رکھ پاتا ہوں. دیٹس مائی نیگیٹو پوائنٹ. یہ ایک سملیرٹی آپ میں بھی ہے اور مجھ میں بھی ایک مشترکہ سملیرٹی ہے. اشعار نہیں, میں یہ تو تھوڑا بہت لکھ کے, میں یہاں پہ تھوڑا سا لکھ لیتا ہوں, پھر لکھ کے پڑھتا ہوں, لیکن یاد نہیں رہ پاتے. خیر, لیکن ایک چیز یہ کہ آپ جب پڑھتے ہیں ان باتوں کو, ان اشعار کو پڑھتے ہیں, تو ان کے جو اثرات ہیں وہ بڑے ہی مثبت طرح سے مرتب ہوتے ہیں آپ کی شخصیت پہ. اتنا تو یہ اٹس اے فیکٹ. تو یاد رہیں یا نہ رہیں, لیکن اثر جو ہے, ان کی تاثیر جو ہے آپ کی شخصیت پہ, آپ کے کردار پہ بہت اچھی پڑتی ہے. خیر, پتیل تھی KS ایگزام کوالیفائی کرو, پتہ کمن پوزیشن پہ کرو تھی سرو, تو تات متعلق زانو اس, بیچو تھی اخ کووڈس مز تہ اخ رول رودمت. فلڈس کے دوران بھی آپ نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے, اس کے بارے میں بھی جانیں گے ضرور. لیکن جیسا کہ آپ نے کہا کہ اخبار بینی یہ بہت ہی اہم جز ہے پڑھائی لکھائی میں, تو ہم بھی اخبارات کی سرخیاں جو ہیں اپنے ناظرین تک پہنچاتے ہیں, لیکن پہنچائیں گے اس چھوٹے سے کمرشل کے بعد. باہر بے اولاد لوگوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 3 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان IVF سینٹر نے مگر ملباغ سری نگر میں سینکڑوں گھرانوں کو اولاد کی خوشی سے جگمگایا. وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش کی محنت, تجربہ اور ان کی کوالیفائڈ ٹیم کی وجہ سے بے اولاد لوگوں کے دلوں میں اولاد کی ایک نئی امید جاگ گئی ہے. اگر آپ بھی اولاد کی خوشی کے لیے
बरस रहे हैं तो राबिता कीजिए वरदान IVF सेंटर मगरबल बाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814-021-991। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K और अभी प्रोग्राम में वक्त हुआ चाहता है अखबार की सुर्खियां शामिल करने का। सबसे पहले पढ़ते हैं अंग्रेजी रोजनामे से एक खबर। जम्मू एंड कश्मीर फर्स्ट जीनोम सीक्वेंसिंग लैब स्टार्ट्स एट स्किम्स, अ ह्यूज स्ट्राइड फॉर द इंस्टीट्यूट, जम्मू एंड कश्मीर हेल्थ सेक्टर डायरेक्टर स्किम्स। जी उर्दू रोजनामा है मेरे पास नाज़रीन मोहतरम, और इसमें खबर शाया हुई है बारामूला में 3 मनशियात स्मगलर गिरफ्तार, 10 ग्राम कोकेन और चर्स बरामद, 1 गाड़ी जब्त। जी मेरे पास है उर्दू रोजनामा, इस पे एक खबर शाया हुई है। G20 समिट, DC बारामूला ने इंतजामात का जायजा लिया, 10 में काम मुकम्मल करने की आखिरी तारीख मुकर्रर किया। मेरे पास एक अंग्रेजी रोजनामा है और इसमें भी G20 के हवाले से खबर शाया हुई है। डिवकॉम कश्मीर रिव्यूज G20 समिट प्रिपरेशंस, एम्फसाइजेस ग्रेटर कोऑर्डिनेशन सिनर्जी बिटवीन डिपार्टमेंट्स। जी अगली सुर्खी उर्दू रोजनामे से। गांदरबल में नामालूम अफराद के हमले में 2 स्टूडेंट जख्मी हो गए। अंग्रेजी रोजनामे से ये शह सुर्खी लेना चाहेंगे जो हमारी दस्तकारियों के हवाले से है। न्यू डिजाइन्स गिव फ्रेश लीज ऑफ लाइफ टू कश्मीर्स कारपेट इंडस्ट्री। जी मेरे पास है आखिरी अंग्रेजी रोजनामा, इस पे ये खबर शाया हुई है। MET प्रिडिक्ट्स वाइड स्प्रेड रेन्स, स्नो ओवर हायर कैचमेंट्स। आखिरी उर्दू रोजनामा मेरे पास, और इसमें हमारे एंटरप्रेन्योर्स के लिए, स्टार्टअप्स के लिए ये खबर। डायरेक्टर EDI ने इंस्टीट्यूट के न्यूज़ लेटर का खुसूसी एडिशन जारी किया। स्टार्टअप पॉलिसी जम्मू कश्मीर के लिए एक एजाज़ साबित होगी, एजाज भट्ट साहब। खैर अखबारात की सुर्खियां जो हमने हर दिन की तरह आप तक पहुंचाई। आप जानते हैं कि हम तालीम, दरस व तदरीस के हवाले से भी कुछ अहम मालूमात आप तक पहुंचाते हैं। आज के बच्चों के तालीमी तकाज़े क्या हैं और उनको किस तरह से पूरा किया जा सकता है स्कूलों में, घरों में, उसके बारे में डॉक्टर तारिक मरगूब साहब जो है बहुत ही मुफीद जानकारी हम तक पहुंचाते हैं गुड मॉर्निंग एजुकेशन की सूरत में। पहले ये सेगमेंट देखते हैं, उसके बाद अपने मेहमान से जो है सिलसिले गुफ्तगू को जारी रखेंगे। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। आज बात हम करेंगे, हर कोई चाहता है कामयाबी, लेकिन कामयाबी के लिए हमें तैयार होना चाहिए फेलियर्स के लिए। क्योंकि ज़िंदगी में जब हम आ जाते हैं तो ज़िंदगी भी हमें आजमाती है। हम फेल तो होंगे, फेल होने के बगैर कोई सक्सेस नहीं है। बिकॉज स्ट्रगल, पेशेंस, परसिस्टेंस और ये डिटर्मिनेशन चाहिए कामयाब होने के लिए। जब आप देख लीजिएगा, जब हम ज़िंदगी में जब पैदा, मैं आपको बताता हूँ, एक जिराफ की मिसाल में बताता हूँ। जब जिराफ ने जंगल में बच्चे को जन्म देती है तो जैसे बच्चा ज़मीन पे आ जाता है तो उसको तो नहीं पता मैं कहाँ आया हूँ, नई दुनिया में आया है। माँ उसके पीछे चली जाती है और उसको दुलात मार देती है। अब वो बच्चा कहता है मैं कहाँ आ गया ये। फिर बेचारा वो उठने की कोशिश करता है, कमज़ोर सी टांगों पे माँ फिर आके फिर दुलात मार के उसको गिरा देती है। फिर बच्चा कहता है नहीं, मैंने अगर कुछ किया नहीं तो ये तुम ऊपर से पड़ता रहेगा। फिर वो उठने की कोशिश करता है, फिर मारती है, वो भागना शुरू कर देता है। जब वो भागना शुरू कर देता है तो माँ उसके पीछे जाती है, अब उसको चाटती है, उसको प्यार करती है। वो कहते हैं रब तेरा लाख लाख शुक्र है, अब मेरा बच्चा अपनी टांगों पे खड़ा हो गया। अब अगर भेड़िए, शेर वेर कोई आएगा, मेरा बच्चा अपनी जान बचा सकता है और ये चल सकता है। इसी तरीके से ज़िंदगी भी हमें कभी आजमाती है। फेलियर्स आएंगे, फेलियर से हमें हारना नहीं है, क्योंकि विनर्स नेवर क्विट और क्विटर्स नेवर विन। मैं आपको बताता हूं, कुछ हजारों ऐसी मिसालें हैं, लेकिन मैं कुछ मिसालें आपके सामने देखना चाहूंगा। थॉमस एडिसन की आप देख लीजिएगा, 10,000 बार वो 1,000 पर फेल हो गया। उसको टीचर ने कहा ये डफ है, ये स्कूल में नहीं आ सकता। माँ ने कहा नहीं बेटा, तुम जीनियस हो, कर सकते हो, स्कूलिंग घर में हुई। वो कहता है आई हैव नॉट फेल्ड, आई हैव जस्ट फाउंड 1000 वेज कि बत्ती नहीं बन सकती। लाइट दे दी उसने। ये देखिए जैकमा, ये है वो जो गरीब तरीन घर से आ गया था, दुनिया के सबसे बड़ा इसने बनाया हुआ है इस वक्त ई बिजनेस। ये कहता है कि आप कभी हिम्मत मत हारिए। माइकल जॉर्डन इसी तरीके से स्कूल से निकाला गया। वो कहता है आई हैव मिस मोर देन 9000 शॉट्स इन माय करियर, आई हैव लॉस्ट ऑलमोस्ट 300 गेम ऑन 26 अगस्त आई वाज बीन इंटरेस्टेड टू टेक द गेम। मैं हार गया, मगर हारते हारते मैं जीत गया। आपने सुना होगा केंटकी फ्राइड चिकन,
बेचारा 1000 घरों को गया कि मेरी ये रेसिपी ले लीजिएगा. ये कॉलिन सैंडर्स, KFC, दुनिया में इस 22,000 से ज्यादा ब्रांचेस हैं आज, मगर 1000 बार लोग उन्हें ठुकराया. स्टीफन कोंग, ये देखिए इसके 30 बुक्स इसने लिखी, वो रिजेक्ट हो गई. बीवी ने कहा नहीं, एक बार और, 31वीं बार. इसी तरीके से इब्राहिम लिंकन हर जगह फेल होगा. 8 बार ये इलेक्शन में फेल हुआ, मगर हिम्मत नहीं हारी, जीता. आपको इसको ये डाइवर्सिटी, बीवी थी बेचारी, एक बच्चे को पाल रही थी, खैरात पे ये लिख रही थी, बार बार रिजेक्ट हो रहा था. लेकिन आज आपको पता है इसकी 40 करोड़ से ज्यादा किताबें बिकी हैं. ये हो गया हैरी पॉटर. इसको बंदे को बोला था 4 साल तक तो ये बात नहीं करता, 7 साल तक ये कुछ नहीं लिख बोल पाता था. ये हो गया एल्बर्ट आइंस्टाइन. टीचर सब परेशान थे इसके लिए, लेकिन सबसे बड़ा नोबेल प्राइज इसको मिला. तो हिम्मत नहीं हारने का. 27 बार इसको डॉक्टर सीजस को कहा तुम बच्चों की किताब क्या रहेगा, निकाल दिया गया. 28 बार किसी ने कहा आज दुनिया की बेस्ट सेलर्स में इसकी सक्सेस है. ये स्टोरीज आप देख सकते हैं. ये इसको देखिएगा, ये डिज्नी वर्ल्ड जो आपने बोला वो जो है डिज्नी लैंड है, 22 एकेडमी अवार्ड्स को मिले हैं. ये जो मिकी माउस, ये कह रहा है, याद देखिएगा इसको, अर्नोल्ड के लिए इसको कहा तुम्हारी बॉडी ऐसी है, तुम्हारी तो आवाज भी ऐसी नहीं है, तुम कहीं पिक्चर में कैसे आओगे, तुम्हें तो एक्टिंग भी नहीं आती है. पूरी दुनिया में छा गया है. ये कहता है स्ट्रेंथ डज नॉट कम फ्रॉम विनिंग, यूर स्ट्रगल डेवलप्स यूर स्ट्रेंथ. ये कहता है जब आप हिम्मत नहीं हारोगे, जब आप. इसी तरीके से मेसी को फुटबॉल में ही देखिए, इसको स्कूल से क्या निकाला, इसकी कद छोटा था, इसको कहा डेफिशिएंसी हार्मोन्स की है तुम्हारे, तुम नहीं कुछ कर सकते. स्टीव जॉब्स, ऐसे करके हजारों, बिल गेट्स, कितने लोगों को ये कहता है कि आप एंड रिजल्ट पे, कीप एंड इन माइंड. आपको दुनिया जांचेगी आपकी उससे कि आपने हासिल क्या किया. दुनिया पे मत देखिए, अपना ये देखिए, अपना कॉन्फिडेंस मत कभी भी खोइएगा. कभी कभी अनइंटेंशनली हमारे घर वाले भी कहते हैं तुम फेल हो गए. देखिए मेडिकल में कभी कभी ब्रांच आ जाते, कभी मत, हौसला दे दीजिए. ये सिखाया जा सकता है बच्चों को थ्रू ISPD, इंटेलेक्चुअल सोशल पर्सनैलिटी. आज आप मुझे दे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग JNK. वेलकम बैक. आप देख रहे थे गुड मॉर्निंग एजुकेशन, जिसे पेश कर रहे थे डॉक्टर तारिक साहब. आपका बहुत शुक्रिया जो है, इतनी स्टोरीज आपने हमारे साथ शेयर की, बहुत सारी पर्सनैलिटीज़ को लेकर, जैसे कि अब्राहम लिंकन, थॉमस एडिसन, स्टीव जॉब्स वगैरह. कह रहे थे कि हमें ज़िंदगी में कभी भी हार नहीं माननी चाहिए, हिम्मत नहीं माननी चाहिए. एंड हमारे जो गेस्ट है वो भी अभी सेम टॉपिक पे बात कर रहे थे, अमार भाई. खैर सर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे, चूंकि आप एज SDM चाडूरा जो है अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं 2020 से, आई गेस, राइट? हमें बताइए अभी तक का जो आपका सफ़र है कैसा रहा, हाउ इज़ दिस जर्नी टिल नाउ? एडमिनिस्ट्रेशन जो आजकल है इट्स वेरी चैलेंजिंग. ये बड़ी चैलेंजिंग है, एडवेंचरस हो गई है. दिन ब दिन जो है हमारे जो है चेंजेस होती रहती हैं, वी हैव टू रिस्पॉन्स इट अकॉर्डिंगली. मेरा जो आज का ये जो 2020 का जो कैरियर था, उसमें जो एक्चुअली इसमें सबसे बड़ी जो हमारे उन दिनों जो दिक्कत वो पैदा हो गई, दैट वाज कोविड-19 का सिलसिला यहाँ पे हुआ. एंड इट्स वेरी चैलेंजिंग. आपको पता होगा शुरुआत में अमूमन इंफॉर्मेशन ज़्यादा नहीं था, तो हमको भी किसी का भी अगर डिटेक्शन हो जाता था मामूली था, तो उसको वक्त उसमें यही प्रोटोकॉल था कि हिज होल फैमिली यूज्ड टू बी कॉन्टैक्ट्स यूज्ड, उनको सबको कॉल करके किसी एक जगह पे रखना पड़ता, आइसोलेट करना पड़ता था. एंड दैट वाज क्वारंटीन करना पड़ता. दैट वाज वेरी चैलेंजिंग. उसमें हमारा एडमिनिस्ट्रेशन का बड़ा रोल हुआ करता था, क्योंकि लोग मानते नहीं थे, लोगों की मालूमात नहीं थी. एंड देन वी हैड टू मेक स्पेसेस अवेलेबल. जब आप इतनी तादाद में लोगों को जो है क्वारंटीन करना चाहेंगे तो आपके पास जगह नहीं होनी चाहिए. और जो हमारे हॉस्पिटल्स थे, दे कुडंट बी यूज्ड फॉर दैट, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी पेशेंट्स वहाँ पे थे. तो उस सिलसिले में बड़ा चैलेंजिंग था. वी हैड टू यूज आवर कॉलेज. जैसे हमारे चाडूरा में हमने पॉलिटेक्निक कॉलेज हमारा नागा में है, 200 बेड का हमने वहाँ पे क्वारंटीन फैसिलिटी खड़ा किया. डिग्री कॉलेज चार शरीफ में 60 बेड का फैसिलिटी. ITI आपका चार शरीफ में 40 बेड का फैसिलिटी किया. इसी तरह 2-3 हमारे हायर सेकेंडरी स्कूल है, वहाँ पे हमने 30-30 बेड की जो क्वारंटीन फैसिलिटीज खड़ा की, ताकि, और अल्लाह ताला का करम है कि वी गॉट पीपल फ्रॉम अदर साइड्स ऑल्सो, क्योंकि हमने इतनी स्पेस हमने जो है अवेलेबिलिटी करी थी कि हमें जो है बाहर से भी जो कुछ लोग आते थे उनको भी अकोमोडेशन हम फराहम करवा देते थे. उस हिसाब से हमारे को वो दिक्कत नहीं हुई. एंड देन वी हैड टू अरेंज, बाद में वो एक सिलसिला आया ऑक्सीजन का, बाकी चीज़ें, इक्विपमेंट्स. गवर्नमेंट हैज हेल्प्ड अ लॉट फ्रॉम द टॉप. अकेले तो हम कुछ कर नहीं पाएंगे. तो दैट वाज वेरी चैलेंजिंग एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. बिल्कुल कसम पुरसी हंस हालत यथ मज वारिया बड़ स्टेट्स. रात मैं आपको ज़िम्मन आपको कथा कलाम में करूंगा, रात के 12:30 बजे हमें वन पेशेंट हैड टू बी रेस्क्यूड एट ट्राई शरीफ.
and he was very reluctant. Then پھر مجھے وہ بولتے نا وہ اشوک بنان سو پتہ میں تم صاحب بس ہمسائے یہ کیا کر رکھی تھی قسم پیامہ. And then at the end of the day 12:30 بجے ہمارے SDPO فیاض صاحب ہیں, یہ پوسٹڈ ان اننت ناگ دس ٹائم, وہ تھے, میں تھا, ہیلتھ کی ایمبولینس تھی, تو مان ہی نہیں رہا تھا میں نہیں جاؤں گا یہاں سے. دین آئی ٹولڈ ہم یار آپ چونکہ ہمسائے وہیں تو بول میں نہیں کہا ما ونائی ژےٚ غلط ژےٚ وَتھ اس لیے خدا تعالیٰ کرِ خٲر بہٕ ژےٚ چھُے JVC تِمن دۄہن اوس JVC پیوان گژھُن تہٕ تَتہِ واتی ژےٚ علاج because you have been detected as false positive. It was very challenging. It was very challenging for the whole world. وۄنۍ چھَنہٕ کَتھٕے کہِ ییٚتہِ چھِ تھوڑا انفراسٹرکچر وائز تہِ أسۍ تَتھ کمپیرزنس منٛز ہٮ۪کو أسۍ نہٕ أسۍ کٔرِتھ کمپیٹ کینٛہہ, وہ موازنہ نہیں کر سکتے, لیکن جو بھی ہماری لمیٹیڈ فیسلٹیز تھی, انفراسٹرکچرل جو ہمارے پاس چیزیں تھیں, ایسیٹس تھے, تو ہم نے اس کا بہترین استعمال کر کے مینیج کر ہی لیا. اور سبھی لہروں میں ہم نے لگ بھگ جیسے ہم نے دیکھا کہ دوسری لہر میں آکسیجن کی کمی باقی اسٹیٹس میں تھی, یہاں پہ قدرے مختلف حالت تھی اور بہتر حالت تھی. اور اس میں آپ جیسے ایڈمنسٹریٹرس کا رول رہا, کیازکہ ییٚلہِ اکھ ایڈمنسٹریٹر یِوان چھُ یوٗجؤلی چھُ لُکن یہ تاثر آسان کہ ٹھاٹھ باٹھ ہے, اتھارٹی ہے, مگر ان ریالٹی حقیقی معنوں میں آپ کو بہت سارے چیلنجز کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے اور الگ الگ ٹیکٹکس کا استعمال کرنا پڑتا ہے. جیسے تۄہہِ ووٚنوُ کہِ ہمساے تُہُنٛد مانٲنی اوس نہٕ, أمِس ہیٚکہِ نہٕ تُہۍ ایز ایڈمنسٹریٹر فورس کٔرِتھ کینٛہہ, أمِس اوس ہمسایگی ہِنٛدۍ سُہ رب تہٕ رِشتہٕ کِنی کیٛاہ چھِ دَپان کنوِنس سُہ کَرُن. خٲر تۄہہِ ییٚلہِ ووٚنوُ زِ KS ایگزام ییٚلہِ کالِفاے گوٚو تہٕ واریاہ اہم پوسٹن پٮ۪ٹھ روٗدِو تُہۍ فٲیض, تِمن متعلق ؤنۍتو تھوڑا بہت. یُتھُے اَسہِ ایگزامٕز کالِفاے کٔرۍ 2010 منٛز گٔے پتہٕ اَسہِ اپوینٹمنٹ 2010 آی تھنک اپریل, اٹ واز اپریل وی ور اپوینٹڈ. پتہٕ چھُ اَسہِ روزان سُہ شیڈیوٗل اکھ سُہ ؤرِیَس ٹریننگ ہُنٛد, سُہ ٹریننگ کٔرِتھ تَمہِ پتہٕ چھُ اَسہِ اِدارٕ ییٚتی لال چوکس منٛز تَتہِ. تَمہِ پتہٕ گٔے یۄس مےٚ گۄڈنِچ پوسٹنگ گٔے سۄ گٔے مےٚ سِول CAPD یَتھ أسۍ وَنان چھِ, فُڈ سپلاے چھُ عرفہِ عامس منٛز محکمہ خوراک, تَتھ منٛز گٔے مےٚ گۄڈنِچ پوسٹنگ. تہٕ مےٚ گٔے گۄڈنِچ پوسٹنگ یۄس ٲس اسسٹنٹ ڈایریکٹر سٹورز. بیسِکلی چھُ اسسٹنٹ ڈایریکٹر سٹورز اوس آسان یِم سٲری گوڈاونز مین گوڈاونز شہرس اندر چھِ تِم ٲسۍ پیوان مینیج کَرٕنۍ اسسٹنٹ ڈایریکٹر سٹورز. مین گوڈاوُن مثال اَسہِ چھُ مین گوڈاوُن ییٚتہِ گۄلاب باغ شہیٖد گنج یَتھ أسۍ وَنان چھِ, تَتہِ چھُ گۄلاب باغ تَتھ وَنان, تَتہِ چھِ مین گوڈاوُن. یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ لیٚتہٕ پوٗر اَسہِ یِوان بیٛاکھ, تَتہِ تہِ چھِ اَسہِ مین گوڈاوُنز. یہِ اوس پیوان مینیج کَرُن اینڈ اوور آل چھُ سپلاے سارے ویلی ہٕنٛز سُہ اوس پیوان FCI سۭتۍ اوس ڈیٖل پیوان کَرُن تھروٗ اسسٹنٹ ڈایریکٹر سٹورزٕے پیوان کَرُن. تہٕ تَتھ منٛز تہِ یُس تۄہہِ کیٛازِ یِم پٔتِم مےٚ ووٚن تۄہہِ یہِ چھُ ایڈمنسٹریشنس منٛز چھُ یہِ چھُ اِٹ آلویز اٹ ہیز ٹُو ریسپانس ٹُو تھِنگس وِچ آر کمنگ. تَمہِ دۄہ 2014 منٛز تَمہِ دۄہ آو سہلاب, دیٹ واز آلسو اے چیلنجنگ تھنگ, اینڈ آئی واز ایٹ دیٹ پوائنٹ آف آئی واز ایٹ اے سینٹرل پلیس جہاں پہ بڑا راشن کا, کیونکہ سارا شہر ہمارا میجرلی ہاف آف دا سٹی واز انڈر واٹر. تو پھر اس کے بعد اس میں وہ ٹرکس ہماری اویلیبلٹی نہیں تھی. دین یو یوز ٹو, ہم نے ٹپرز استعمال کرنے تھے. یہاں والا جو گوڈاؤن تھا سارا ہمارا پانی کے نیچے چلا گیا تھا. ہمارا لیت پورا والا جو گوڈاؤن تھا اس کا بیچ میں راستہ بھی کچھ ٹائم پہ بند تھا. دین وی ہیڈ ٹو کم وایا سم ادر روٹ فور یو ٹو گو. ٹپرس ہم نے لانے پڑے کیونکہ وہ مین ٹرکس جو اس وقت آتے تھے دے یوز ٹو ان کو فیری کرنے کے لیے. تو لیکن الحمدللہ اینڈ دا ہول فوکس واز ایٹ دیٹ, ساری ایڈمنسٹریشن ہماری اس ٹائم پہ لیت پورا میں ہوا کرتی تھی بیکاز دیٹ واز دا سینٹر ویئر فرام وی ور ڈسٹریبیوٹنگ دا گرینس. تو بڑا چیلنجنگ تھا. جی آپ نے بہت سارے ڈپارٹمنٹس میں ابھی تک کام کیا ہے, ہمیں بتائیے گا سب سے زیادہ مزہ کہاں پہ آیا, کون سا ڈپارٹمنٹ اچھا لگتا ہے آپ کو پرسنلی؟ اب اس میں مزہ تو آئی تھنک مزہ نہیں, مزہ نہیں, میں آپ کو بتاؤں گا جیسے ہر ایک کے معاملے میں یہ ہوتا ہے. کبھی کبھی بالکل چھوٹی چیزیں بھی اگر آپ کہیں پہ کر پائیں تو یو گیٹ اے سیٹسفیکشن, کنٹینٹمنٹ, مزہ مجھے اسی کو تسکین ملتی ہے. ہاں لفظ آپ نے اردو کا اچھا بولا. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاؤں گا, میں اب SDM میں تھا تو ایک دفعہ ایک ہمارے وہاں دفتر میں ایک آ گئے ہمارے پاس, تو انہوں نے کہا جناب میں مکان بنانا چاہ رہا ہوں, میرا پڑوسی مجھے مکان بنانے نہیں دے رہا کیونکہ اس کے سامنے اس کی زمین ہے, پیچھے میری زمین ہے, تو راستہ ہمارا وہ نہیں دیتا ہے بنانے کے لیے. اینڈ آئی ایم اسٹرگلنگ فار, اس کا کہنا تھا کہ میں 1 سال سے اسٹرگل کر رہا ہوں کہ میں مکان نہیں بنا پا رہا ہوں کیونکہ وہ تھوڑے مسکولر ٹائپ کے لوگ ہیں, تو آئی کانٹ ہیلپ اٹ. تو پھر دین ہمارے وہاں SHO صاحب تھے, تو میں نے ان کو کنسلٹ کیا. میں نے بولا بھائی اگر کوئی بندہ اپنی زمین پہ اپنا مکان نہیں بنا پا رہا ہے تو یہ پھر ہم کیا کر رہے ہیں. تو ہی ٹوک اٹ سیریسلی اینڈ دین وی گیو ہم اے پروٹیکشن فار اے ڈے. تو اس کے بعد اس نے اپنا مکان بنایا. ایک چھوٹی سی بات ہے
لیکن میں اس کو ابھی بھی یاد کرتا ہوں اینڈ آئی فیل ویری مچ کنٹینٹڈ. اس کو یاد ہو نہ ہو مگر آئی ول کیپ اٹ ان مائی مائنڈ. آپ کے لیے میں یہ چھوٹی سی بات میں نے زیادہ کچھ کیا نہیں. آئی جسٹ پرسویڈڈ مائی ایس ایچ او دیٹ وی نیڈ ٹو گیو ہم سپورٹ, جینوئن سپورٹ, سو دیٹ یہ اپنا گھر جو ہے بنا پائے اور اپنے بچوں کے ساتھ خوش ہے. یہ ایک سیگمنٹ ہے. اسی طرح ان دنوں جب میں فلڈس کی بات کروں گا دین دیر ور سم اسپاٹس جہاں پہ ہمیں خوراک بھیجنی پڑتی تھی, تو اس کا ڈسٹریبیوشن کا نظام تھا اور اس میں خطرہ بھی رہتا تھا کیونکہ آپ کو پبلک سروس جو ہماری ہے اس میں یہ دو دھاری تلوار ہے. یو کان گو اوپن ہینڈیڈ, یعنی آپ اٹھ کے چاول سب کو دے دیں جس کو خوش کرے, ایسا نہیں ہوتا ہے. دیر ہیز ٹو بی اے پراپر میکینزم, کہاں پہ دینا ہے, کتنا دینا ہے, کس طرح دینا ہے, اینڈ دیٹ از ٹو بی مینیجڈ. تو اس ٹائم پہ ہمارا, میں نے آپ کو بتایا, گلابا کا گوڈاؤن جو تھے وہ دے ور آل انڈر واٹر, اور ہمیں جو ڈسٹریبیوشن کرنا تھا دیٹ یوز ٹو بی ایز پر, کیونکہ ان دنوں کمپیوٹرائزیشن تھا لیکن اٹ واز ناٹ دیٹ مچ, وہ بھی ڈوب گئے تھے, دیٹ دے ٹو ور ڈاؤن. تو ایک ہمارا رجسٹر ہوتا تھا, دیٹ رجسٹر یوز ٹو بی, جس پہ ہمارا یہ ہوتا تھا کہ کس اسٹور پہ کتنا ڈالنا ہے. تو دیٹ واز رجسٹر واز, وہ اس میں لکھا کرتے تھے. بوائے ہمارا ایک شبیر کے نام سے تھا, حقاق صاحب ہمارے اس کو مینیج کرتے تھے وہاں پہ, ہمارے چیف منسٹر ٹرانسپورٹ, آج وہ ریٹائر ہو گئے. تو دین شبیر ہیز ٹو گو دیئر اینڈ آئی تھنک ہی سویمڈ دیٹ, وہ جو اس ٹائم پہ شہید گنج میں اس نے وہ تیر کے گیا اس بلڈنگ میں, سم ویٹ ہی گاٹ دیٹ رجسٹر اینڈ دین وی کوڈ میک آپریشن فرام لیتھپورا. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں میں بتا رہا ہوں. یا ابھی ریسنٹلی ہم نے چاڑورا میں, ہمارے سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل چاڑورا میں ہے, اس میں نے آپ کو بتایا اکیلے تو کوئی بندہ کام نہیں کرتا ہے, ملٹیپل ہے. پیسہ کہیں پہ پیسہ الوکیشن ہوتا ہے, کہیں پہ ڈیسیجن میکنگ ہوتی ہے, کہیں پہ ہم پش اپ کر لیتے ہیں, سینسٹائز کر لیتے ہیں. تو بڑی دنوں کے بعد ہمارا جو ہے ہاسپٹل میں وہاں جو ہے وہ 24/7 کا وہ بجلی کا وہ نظام کھڑا ہو گیا, ہاٹ لائن کھڑا ہو گیا. یہ اسمال تھنگس جو ہے ایڈمنسٹریشن میں ہمیں بڑی خوشی دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ کون سیکھا ہے صرف, ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دس از اے پبلک سروس. یس رائٹ, وی ہیو ٹو ٹیک اٹ ایز اے پبلک سروس. یہ بادشاہی نظام نہیں ہے کہ ایوری تھنگ از فار یو, یا الٹا ہے, وی آر فار دا پیپل. دیٹ از وائی اٹ از کالڈ اے سول سروس. لیکن یہ جذبہ بہت کم ایڈمنسٹریٹرس میں دیکھا. میں ابھی اردو کا ایک شعر دہرا رہا تھا کہ کون سیکھا ہے صرف باتوں سے, سب کو ایک حادثہ ضروری ہے. تو مجھے لگتا ہے یہ جو حادثات ہیں, یہ جو دیگرگوں حالات ہیں, مشکل حالات ہیں, ییٚلہِ پتہٕ انسان پتھ کُن وٕچھان چھُ, سُہ چھُ دپان اگر سازگارٕے یوت حالات روزن تیٚلہِ ہیٚچھِ ہا نہٕ بہٕ کِہیٖنۍ. اور یہ ٹف ٹائمز آپ کو بہت کچھ سکھاتے ہیں, اور پھر تسلی بھی ہوتی ہے کہ نہیں, آپ نے جدوجہد کی, آپ نے تقدو کی, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آپ کو تسلی بھی ہے کہ آپ نے محنت کی اور اپنی اتھارٹی کا صحیح استعمال کیا. آپ کو لگتا ہے ایک فکسڈ دائرے کار, ایک فریم ورک تو ہوتا ہی ہے کہ آپ پہ یہ ریسپانسبلٹی ہے, آپ اس عہدے پہ فائز ہیں, لیکن اگر دل میں جذبہ خدمت خلق ہو اور ایک حقیقی معنی پتہ ہو ایک ایڈمنسٹریٹر ہونے کا یا انتظامیہ میں ہونے کا, تو ایک انڈیویجول بیٹر سرو کر سکتا ہے سوسائٹی. ایک میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ جو سول سروس, یہ سول سروس یت مجھ اخ موقع, مطلب اٹس ناٹ, جیسے میں ابھی خاص کر جب ایڈمنسٹریشن میں آتے ہیں, کیونکہ سول سروس میں بھی آپ کو مختلف شعبے جات میں جانا پڑتا ہے. جیسے میں نے فوڈ سپلائز کا بتایا تو وہاں پہ ایک پرٹیکولر شعبہ ہے جس کو آپ کو دیکھنا پڑتا ہے. لیکن جیسے ایڈمنسٹریشن ہے, ہمارے تحصیلدار ہیں, سب ڈویژنل مجسٹریٹس ہیں, ایڈیشنل ایڈوکیٹ ڈپٹی کمشنرس ہیں, ڈپٹی کمشنر یا ڈویژنل کمشنر تک, ان کا جو یہ جو ہے ہاتھ ہر جگہ پر جا سکتا ہے. دائرہ کار وسیع ہے. ایک تو ان کے نجی جو ان کو ایلوکیٹڈ ورکس ہیں, جیسے میں سب ڈویژنل مجسٹریٹ جو ہے, ایک تو میجسٹریل فنکشنز ہمارا ہوتا ہے, ہمارا اپیلز ہوتے ہیں لینڈ ریونیو ایکٹ میں, اسی طرح ہمارے فارسٹ رائٹ ایکٹ کا بھی تھوڑا کام ہوتا ہے, پلس ہمارا جو ہے اس کے علاوہ الیکشن ریلیٹڈ ERO جو ہے اس میں ریویژن جو ابھی ہو رہا ہے اس میں بھی ہمارا کام ہوتا ہے. دیر آر نمبر آف ورکس وچ آر اسائنڈ ٹو یو, مگر اس کے بیانڈ بھی کچھ چیزیں ہیں. دیٹ از کہ ہمارے جو ریسپیکٹو ڈپارٹمنٹ کہیں پہ, جیسے ہمارے آج کل JJM کا کام چل رہا ہے, جناب فلانی جگہ جی لوگ کام نہیں کرنے دیتے, دیر کمز اے میجسٹریل پوزیشن, تو وہاں پہ ہم آ جاتے ہیں آربیٹریشن کرنے کے لیے. جب تو لوگوں میں آ جائیں, جناب آپ کا ہے, آپ کے لیے پانی جائے گا, آپ روکے مت. دین آربیٹریشن کے بعد اگر خدا نہ خاصا لگتا ہے وی ہیو ٹو موو بیونڈ اے اسٹیپ, جہاں پہ تھوڑا بہت دکھانا پڑے گا, دین وی ریکویسٹ پلیز جناب آپ تھوڑا سا ورزی کا روپ بھی دکھائیں, تو سو دیٹ تھنگس کین موو آرام سے, جیسے ہیسل فری. وی ہیو اے رول, جیسے آف لیٹ گورنمنٹ نے بھی دے ہیو گیون اے رول ٹو ایڈمنسٹریٹرز. اٹینڈنس کا مسئلہ رہتا تھا, ایک تو ہے ہی کہ آپ نے ڈیجیٹائز کر دیا سارا کچھ, لیکن اس کے بیانڈ بھی مطلب ایڈمنسٹریٹرز ہیو بین اسائنڈ اے فیسلٹی ٹو سی, وہ جو ہے دیکھیں کہ لوگ آ رہے ہیں, سروس دے رہے ہیں. اسی طرح آپ کا ڈیولپمنٹ ورکس میں
तो अभी तक तो शायद डिप्टी कमिश्नर साहब तक ही होता था, बट देन ऑफ लेट जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट की तरफ से ये भी जो है अहकाम सादर हुए कि सब डिविजनल मजिस्ट्रेट लेवल की जो अफसर हैं वो भी डेवलपमेंटल इश्यूज को देखेंगे और उनमें जो नज़र गुजर रखेंगे। इसी तरह हमारा ये भी रोल रहता है एज रेवेन्यू सर्विसेज, लैंड बैंक हमारे पास होता है। अच्छा। सबसे बड़ा आपको पता है कहीं पे कॉलेज बनाना है तो आपके पास ज़मीन आपको देनी है, देन यू हैव टू गिव अ लैंड विच इज़ हेसल फ्री, जहाँ पे पंगा नहीं है, तो लोग ताकि वहाँ पे जो है फिर कॉलेज या जो भी इदारा बनना है प्रॉपरली बने। आपकी वसातत से मुझे आज मौका यहाँ मिला, हमारे चाडूरा में जो हमारा डिग्री कॉलेज है, इट वाज सैंक्शन बैक 5-7 साल पहले आ गया था। मेरे से पहले भी बड़े बेहतर अफसर थे, आई विल नॉट से दैट, एंड सम ऑफ देम वेर बेटर देन मी, आई रिकॉग्नाइज देम देयर सर्विसेज। जब मैं आया तो मुझे बताया गया जनाब डिग्री कॉलेज तो यहाँ चाडूरा में है, सैंक्शनड है, बट इट इज रनिंग फ्रॉम अ स्कूल, हायर सेकेंडरी स्कूल वहाँ है, उसके 2 कमरे से वो ऑपरेशनल कर रहा है क्योंकि उनके पास यहाँ पे जमीन अवेलेबिलिटी नहीं है। तो जस्ट आई थॉट दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट थिंग आई कैन डू, क्योंकि मैंने आपको बताया अदब से थोड़ा पढ़ते लिखते हैं तो सर सैद की मेरे पास याद आ गई कि सर सैद अहमद खान अलैहिर्रहमा ने कितनी मेहनत की थी अलीगढ़ यूनिवर्सिटी को तैयार करने में, एंड देन वी ऑल बियर फ्रूट्स ऑफ दैट। हमारे असातिज़ा डॉक्टर्स फ्रॉम देम डाउन प्लस एजुकेशन का हमारे अंदर तालीमी इदारों से। तो मैंने बोला इससे बड़ा क्या मैं कर सकता हूँ, आई शुड पुट माई होल फोकस ऑन दैट। तो अल्लाह ताला का करम है, वी गेव क्योंकि चाडूरा प्रॉपर में आपको पता है, यू हैव बीन टू दैट प्लेस, वहाँ पे ज़मीन थोड़ा ज़्यादा है नहीं अवेलेबिलिटी हमारे पास, और ऊपर से जोर रहता है कि फ्री ऑफ कॉस्ट लैंड गवर्नमेंट मांगती है, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए तो देते हैं। तो वी गॉट दैट 25 कनाल्स ऑफ लैंड, और आपको खुशी होगी कि आज मुझे जो परसों डिग्री कॉलेज मैडम वहाँ पे बता रही थी 400-450 बच्चे वहाँ पे पढ़ते हैं। क्या बात, क्या बात। मतलब वी डिडंट डू मच एनीथिंग, जस्ट वहाँ पे रेवेन्यू रिकॉर्ड देखा, उसमें से एलोकेट उनको किया, देन अकॉर्डिंगली उनका ये दिस इज अ पोर्शन जहाँ पे हमारा जो रेवेन्यू का या एडमिनिस्ट्रेशन का जो है हाथ ऑलमोस्ट हर सिफियर में, कोविड की बात आ गई वहाँ पे भी हमारा हाथ रहा, कहीं कहीं पे जैसे मामूली एक बात, हमारा ब्रनवार एक जगह है जी, तो वहाँ पे एक बार मेरे पास बंदा है जनाब, वहाँ पे गर्ल्स हॉस्टल बनाया हुआ है, लेकिन वहाँ पे कोई साहिब हैं वो उसको ऑपरेशनल नहीं करने देते हैं। ज़्यादा कोई मसला नहीं था, ध्यान शाद नहीं गया, तो मैंने फिर उस हाजी साहब को बुलाया, मैंने बोला क्या बात है, वी परसुएडेड हिम, एंड उसमें कोई दिक्कत नहीं है, दैट आफ्टर 2 days लॉक वाज ओपन एंड इट वाज मेड ऑपरेशनल। आजकल जो है वहाँ पे दैट फैसिलिटी इज बीइंग यूज्ड। तो एडमिनिस्ट्रेशन में वी हैव अ रोल ऑलमोस्ट एवरीवेयर अदर देन द व्हाट रोल विच वी आर, जो हमारे पास है। राइट। जैसे रजिस्ट्रेशन का भी ऑफलेट वो भी हमारे पास आ चुका है, वी हैव अ लॉट ऑफ वर्क, बट स्टिल वी हैव अ स्कोप। ये जो रजिस्ट्रेशन का अमल है ये पहले खैर कोर्ट में हुआ करता था, और अब ये पैराडाइम शिफ्ट है, अब ये आपके ऑफिस में होता है। तो पहले ऑनलाइन आप करते हैं सब कुछ फॉर्मेलिटीज़, फिर उसी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट के हिसाब से वो आते हैं आपके ऑफिस में और रजिस्ट्रेशन करते हैं। ये जो तब्दीली आई है ये आवाम के लिए क्या कहते हैं, फ़ायदा बख्श है कि इसमें कुछ नुकसान है? बेसिकली ये मैंने इसमें बेसिकली कुछ तो तबकाती इसमें नज़र आती है, बिकॉज आई एम एट द डाउन में इतना बड़ा एडमिनिस्ट्रेटर भी नहीं हूँ, जहाँ पे मैं हूँ आई कैन व्यू इट बोथ वेज। मतलब इससे पहले कोर्ट्स में रहा करता था, तो वहाँ पे वहाँ का जो व्यू है, हमारे कुछ दोस्त वहाँ पे वकला हैं जी, तो उनका व्यू है कि क्योंकि काम उनके पास था, इट हैज शिफ्टेड टू सम अदर, दे फील अ बिट ऑफ डेसोलेशन कि शायद उनसे कुछ ले लिया गया जी। तो लेकिन जो गवर्नमेंट का जो मेरी समझ है, सरकार ने ये क्यों किया, बेसिकली ये हर जगह हमारे जो है इंडिया में, हिंदुस्तान में हर स्टेट में ये रजिस्ट्रेशन का डिपार्टमेंट अलग से है, यही प्रोसीजर है। यहाँ पे ही खाली है, कोर्ट्स में था, यहाँ पे भी कुछ टाइम पहले 2014 का मुझे आइडिया है कि गवर्नमेंट ने उस टाइम पे भी फैसला लिया था, बट इट वाज नॉट, वो आगे नहीं जा पाए। तो इसमें यह है कि सबसे बड़ी बात है कोर्ट्स का जो डोमेन है या जुरिडिक्शन है, दैट इज डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस। राइट। और हम सबको मालूम है कि वहाँ पे पेंडेंसी जो है, काम बहुत है, लिटिगेशंस बहुत हैं, वो बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, बट नंबर ऑफ केसेस हैव ग्रोन अप वेरी मच। तो उसकी वजह से अगर उनके पास, सरकार का ये मानना है कि अगर उनके पास आप रजिस्ट्रेशन भी रख लेते हैं, क्योंकि इसमें कोई एडजुडिकेशन का मामला है नहीं, दिस इज जस्ट सर्टिफाइंग, उसके अलावा ज़्यादा काम नहीं है। तो अगर उनके पास ये भी रख लेते हैं, एंड बहुत सारे आपके अर्बन एरिया, सब अर्ब एरिया, जैसे मेरा चाडूरा आता है, बड़गाम आता है, या यहाँ से पांपोर आता है, दीज ऑल एरियाज जहाँ पे सेल परचेज बहुत ज़्यादा होता है जी। तो अगर आप वहाँ से उनको डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस रख लेते हैं, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का वर्क लेते हैं, द डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस सफर्स, जो उनका बुनियादी, दैट इज द प्राइमरी थिंग जो मेरी समझ में, क्योंकि सरकार जब भी सोचती है, वहाँ पे जो हमारे बड़े लोग पॉलिसी मेकर सोचते हैं, दे थिंक ऑन अ बिगर लेवल, दे सी द बिगर पिक्चर ऑब्जेक्टिवली ये लोगों के लिए। उसमें यही था, आजकल आप देख सकते हैं सारा काम जब उनसे लिया गया,
जो सारे सब कोर्ट्स हैं दे हैव नॉट जस्ट सिंगल वर्क, दैट इज डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस। जी सर, आप जानते हैं कि हमारा ये शो पर्सनैलिटी बेस्ड शो है, आप चूंकि काफ़ी मसरूफ रहते हैं काम के साथ, बताइएगा हमें कि पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ के बीच आप कैसे बैलेंस करते हैं? बेसिकली इसमें यही है, मैं आपको सुबह 10 से तो दैट इज जो हमारा काम ड्यूटी आवर्स है वो तो शुरू हो जाते हैं। देन मेरी अल्लाह का करम है एंड आई एम थैंकफुल टू द एडमिनिस्ट्रेशन, आई एम नॉट पोस्टेड बैडली सो फॉर लोकेशन इज कंसर्न। तो सबसे बड़ा यही रहता है कि मेरा भी मानना है कि अगर जो एम्प्लॉई हो ही शुड बी पोस्टेड इन एन कन्वीनियंट डिस्टेंस। मैं नहीं कहूँगा कि अपने गाँव में उसको रखे, उससे वो दे कैन कंट्रीब्यूट क्योंकि उनका जो बैक हेड में अपना बच्चों का रहता है, माँ बाप घर में होते हैं उनका रहता है, वो लेसन हो जाता है। मैं आपको एक छोटा सा वाक़ा बताऊंगा। एक बार हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब, मौजूदा चीफ सेक्रेटरी साहब है, इनको चार्ज शरीफ आना था जी। तो आई गॉट अ कॉल फ्रॉम द ऑपरेटर ऑफ डिप्टी कमिश्नर की चीफ सेक्रेटरी साहब इस तरह चार्ज शरीफ आ रहे हैं। तो मैंने बोला कितने बजे आ रहे हैं? इट वॉज 12। ओके। बोला जनाब वो तो शहर से निकल गए। मैंने बोला यार 12 बज गए हैं, आप इस वक्त मुझे बोल रहे हो तो आपको पहले इत्तला देनी पहले बोलनी चाहिए। But क्योंकि I am a bit distant location wise, I am not that badly posted. Right. I left it. I was almost 10 minutes before. I was 10 minutes before. Right. जो वर्दी चीफ सेक्रेटरी है उनसे पहले पहुंच गया। तो दिस इज एन एडवांटेज। इस एडवांटेज से वी कैन, शाम को अगर आप 7 बजे भी पहुंच जाते हैं देन यू कैन सिट विद योर चिल्ड्रन, विद योर फैमिली, विद योर मदर। घर में मेरी माँ है तो उनके साथ यू कैन एंजॉय द टाइम। उसके बाद संडेज हमारा कभी कभी वो भी ऑफ रहता है, बट उसमें खुद को भी आप एज एन एडमिनिस्ट्रेटर यू हैव टू कीप अ माइंड वहाँ पे भी रखना है कि एक दिन कहीं ना कहीं निकालना है जहाँ पे बच्चों को कहीं ना कहीं ले जाना है, सो दैट दे कैन एंजॉय। दे शुड नॉट गेट सक्ड अप बिकॉज ऑफ द असाइनमेंट्स वी आर हैविंग। और इस पोस्टिंग का फ़ायदा ये भी है कि जिन गलियों में आपने अपना बचपन गुजारा है, अपना तालीमी सफ़र आपने पूरा किया है, वहीं आप जब आप सर्व कर रहे हैं एक बहुत ही अच्छी पोजीशन पे जहाँ पे आप लोगों को फ़ायदा पहुँचा सकते हैं, तो इट्स वेरी सेटिस्फाइंग, इट्स वेरी प्लीजिंग फॉर यू। और लोगों को भी तवक्कात बहुत ज़्यादा होती हैं कि सानी अलाकुब नफ़र तो यमन हेको दावा सान चीज़ वन। अब चूँकि यू हैव रेड अ लॉट, यू हैव रेड अबाउट पर्सनैलिटीज़, यू हैव माशाल्लाह अचीव्ड अ लॉट, अकम्प्लिश्ड अ लॉट। अभी और भी कुछ एस्पिरेशंस होंगी क्योंकि जिस तरह की आपकी तबीयत है तो आप ख्वाब देखना बंद नहीं करते होंगे शायद। लेकिन जब व्हेन समबडी आस्क्स यू फॉर एन एडवाइस तो आप क्या नसीहत देते हैं किसी को, कोई नौजवान आपसे कोई मैसेज लेना? एज अ ह्यूमन अगर हम बात करेंगे, वन शुड नॉट लूज हिज कैरेक्टर। अखलाक, अब इसमें तो हर एक के लिए पता ही है अखलाक जो है, सच बोलना, झूठ नहीं बोलना, करप्ट प्रैक्टिस का इख्तियार नहीं करना, बुराई नहीं करना, बड़ों का एहतराम करना। दिस इज द जो मोटी मोटी चीजें हर जो समाज में हर इसमें होता है। वन शुड नॉट लूज इट, यू शुड नॉट लूज साइट ऑफ इट, दैट इज वन। सेकंड, जो अपने में खुसूसन अपने जो कश्मीर के हमारे बच्चे बच्चियां हैं उनको ऑफ लेट मैंने देखा है कि सिविल सर्विस में रुझान कुछ पिछले सालों से, पहले तो बड़ा था द टाइम वी केम, लेकिन ऑफ लेट थोड़ा कम हो गया है। आई वुड रिक्वेस्ट देम दैट दे शुड फोकस अपॉन दैट। IAS के लिए, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लिए कोशिश करें। उमूमन कशर वन यूज गसान तम हैंग आसान की। बिल्कुल सही। दे आर फ्रॉम द कॉमन, तो कामयाबी जरूर, दे आर फ्रॉम द कॉमन फैमिली। खैर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप आज तशरीफ आवर हुए और इतनी मुफीद जानकारी, इतनी अच्छी बातें हम तक पहुंचाई। वेरी थैंकफुल टू यू, थैंक यू। शुक्रिया, थैंक यू। नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। खैर, और वक्त होता तो और बातें करते प्रिंस नूरुल हमीद साहब से, लेकिन अभी वक्त का दामन ज़रा तंग है। मुझे और हुमैरा को इजाज़त दीजिए और कल इंशाल्लाह फिर हाजिर होंगे, एक नए मेहमान से बात करेंगे, किसी नए मौजू पे गुफ्तगू होगी। तब तक आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, बिलखुसूस हमारी नशरियात का लुत्फ़ लीजिए और इस प्रोग्राम को प्यार और मोहब्बत से नवाजते रहिए जिसका नाम है गुड मॉर्निंग JNK।